नाज़रीन ग्रामी, अभी कल ही की बात है कि जब पाकिस्तान अमरीकी लॉबी का मेंबर होते हुए अपने तमाम मामलात में उसी पर इन्हिसार किया करता था, जबकि दूसरी जानिब हमारा अज़ली दुश्मन भारत मुकाबले की दूसरी आलमी ताकत सोवियत यूनियन की गोद में बैठा सुहाने मुस्तकबिल के ख्वाब देखा करता। लेकिन वक्त ने करवट क्या बदली कि सोवियत यूनियन टूटने के बाद जब रूस अपने आलमी एजाज से महरूम हो गया तो हिंदुस्तान ने भी अपनी आंखें फेर ली और अमेरिका और इसराइल के साथ दोस्ती की पींगें बढ़ाना शुरू कर दी, जिसका नतीजा ये निकला कि अमेरिका ने भी पाकिस्तान के साथ अपनी तवील रफाकत को एक तरफ रखते हुए भारत को खित्ते में थानेदार बनाने का अंदिया दे दिया, क्योंकि वो जानता था कि रूस के बाद अब एशिया में चीन ही एक ऐसी ताकत है जो वक्त के किसी मोड़ पर उसे आंखें दिखा सकती है। जबकि पाकिस्तान और चीन के दरमियान तारीखी ताल्लुकात इस बात पर शाहिद थे कि वक्त आने पर वो चीन के हक में ही अपना हक के दोस्ती अदा करेगा। सो भारत इसकी आंखों का तारा बन गया। और अगर माजी करीब में अमेरिका और भारत के दरमियान होने वाले मुआहदों का जायजा लिया जाए तो ये बात खुलकर सामने आती है कि इसने ना सिर्फ पाकिस्तान को नजरअंदाज किया बल्कि भारत नवाजी की कई नामकबूल मिसालें भी कायम की। सो यही वजह थी कि पाकिस्तान ने भी बर वक्त फैसला करते हुए अमरीकी इन्हिसार से जान छुड़ाते हुए चीन के साथ अपने ताल्लुकात को मजीद मजबूत कर लिया। और एशियाई सियासत पर इसके क्या असरात मुरतब हुए, ये एक इनकलाब आफरीन बाब है जो कि तारीख में एक अहम मोड़ की हैसियत से याद रखा जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मारूफ चैनल खोजी टीवी को, जिसने अपनी आज की इस वीडियो के लिए हाल के हवाले से इस खित्ते में पाकिस्तान, चाइना, भारत और रूस के साथ साथ अमरीकी किरदार और इसके असरात को अपना मौजूद सुखन बनाने की कोशिश की है। लेकिन असल मौजू की जानिब बढ़ने से पहले हमारी दरखास्त है कि हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। नाज़रीन ग्रामी, भारत खित्ते का वो मुल्क है जिसने पाकिस्तान, नेपाल और चाइना समेत अपने किसी भी पड़ोसी के साथ कभी भी अच्छे और बिरादराना ताल्लुकात रखने की कोशिश नहीं की। और यही वजह है कि वो अपने यौम पैदाइश से लेकर अब तक ना सिर्फ पाकिस्तान के साथ मुतअद्दिद जंगें लड़ चुका है बल्कि चीन के साथ भी जंगों की एक तारीख रखता है। और हमारे नाजरीन जानते हैं कि अभी हाल ही में वो चाइना के हाथों लद्दाख में बुरी तरह बेआबरू भी हो चुका है। जबकि दुनिया के बदलते हुए हालात के तनाजुर में ये खित्ता, जिसमें भारत के अलावा 3 और अहम तरीन और एटमी ताकतें यानी चाइना, रूस और पाकिस्तान मौजूद हैं, वो हर गुजरते दिन के साथ एक दूसरे के करीब आ रही है। और उधर दूसरी जानिब मोदी का हिंदुस्तान महज अमरीकी याराने के भरोसे पर तन्हाई की जिंदगी गुजारते हुए एक ज़हनी मरीज की सी कैफियत से गुजर रहा है। आपको याद होगा कि चंद दिन पहले तक रूस में मुख्तलिफ ममालिक की फौजें जंगी मशकों के लिए इकट्ठी हुई थी, लेकिन भारत ने किसी हिकमत अमली के तहत इसमें शरीक होने से इनकार कर दिया था। जबकि चीन और पाकिस्तान इन मशकों का हिस्सा थे, जिन्होंने कई हवालों से एक दूसरे से बहुत कुछ सीखा। और अब गुज़श्ता दिन रूस के फौजियों का एक दस्ता पाकिस्तान पहुंचा है। ये रूस की स्पेशल फोर्सेस के कमांडोज हैं जो 15 दिन तक यहाँ रहकर दहशतगर्दी के खिलाफ एक दूसरे के तजुर्बात से फायदा उठाने की कोशिश करेंगे, जिस पर भारतीय मीडिया ने आसमान सर पर उठा रखा है। और शायद ऐसा होना भी चाहिए था, क्योंकि भारत इस वक्त बुरी तरह मायूसी का शिकार है। माजी में वो रूस का इत्तेहादी रहा है जो कि उसके तमाम तर फौजी राजों से वाकिफ है। दोम ये कि इस वक्त ये तीनों ममालिक इनफिरादी तौर पर भारत पर फौजी बर्तरी रखते हैं, जबकि मोदी सरकार उस हारे हुए ज्वारी पर तकिया करने पर मजबूर है जो इस वक्त अपनी बका की जंग लड़ रहा है। अमेरिका में होने वाले हालिया इंतखाबात और उनके गैर मुतवक्के नताइज उस अंदरूनी शोरिश की वाज़ेह निशानदही कर रहे हैं जो कि इससे कबल अमरीकी तारीख में कभी देखने में नहीं आई। और दुनिया भर के सियासी तजिया निगारों की राय में इस बार इंतखाबात 2 सियासी जमातों के दरमियान नहीं बल्कि 2 शख्सियात यानी ट्रंप और जो बाइडेन के गिर्द घूम रहे हैं। और जाहिर है कि एक सुपर पावर जब दाखिली तौर पर इस नौ के इंतशार का शिकार होगी तो वो बैनुल अक़वामी मोहराबाजी तो क्या सही तरह अपने इत्तेहादियों को भी मुतमिन नहीं रख सकती। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इसमें कोई 2 राय नहीं कि पाकिस्तान को हमेशा ही भारत की जानिब से दहशतगर्द ग्रुपों को पालने का सामना रहा है, बल्कि बसा औकात कई एक भारतीय दहशतगर्द भी बाकायदा सबूतों के साथ पकड़े जा चुके हैं, जिनमें कुलभूषण यादव एक मिसाल के तौर पर पेश किया जा सकता है। और ये बात भी रिकॉर्ड पर मौजूद है कि अमेरिका समेत दुनिया की दीगर काबिल जिक्र कुव्वतें भी इस बात को तस्लीम करती हैं कि पाकिस्तान ना सिर्फ एक बेहतरीन फौज का हामिल है बल्कि जिस तरह इसकी फौज ने दहशतगर्दी की तबाह कुन लहर को कुचला है, इसकी कोई दूसरी मिसाल दुनिया में मौजूद नहीं। यही वजह है कि अब रूसी कमांडोज का ये दस्ता
جو کہ 2 ہفتے تک ہماری فوج کے ساتھ اس بدترین جنگ کے خلاف اپنے تجربات شیئر کرے گا، اس سے دونوں ممالک کی صلاحیتوں میں مزید نکھار آئے گا، جن میں خاص طور پر دہشت گردوں کی جانب سے اغوا کیے جانے والے افراد کو چھڑانے اور اسکائی ڈائیونگ کے علاوہ ان کے اور بھی کئی اہم پہلو ہیں۔ جبکہ بھارتی فکر کا یہ عالم ہے کہ اس وقت اسے خواب میں بھی پاکستانی فوجیوں کے حولے نظر آتے ہیں، بلکہ صاحبان خبر جانتے ہیں کہ ابھی چند ہی ماہ پہلے جب گولوان وادی میں چائنا کے ہاتھوں بھارتی فوجیوں کی پٹائی ہوئی اور اس حماقت میں اسے اپنے 20 فوجیوں کو بھی جہنم کی نظر کرنا پڑا، تو وہاں کے میڈیا نے یہ شور مچا دیا تھا کہ ان کے مقتول اور زخمی فوجی چائنیز فوجیوں کے ہاتھوں بے آبرو نہیں ہوئے، بلکہ ان کو تگنی کا ناچ نچانے والے دراصل پاکستان کے SST کمانڈوز تھے، جو کہ درپردہ چین کی مدد کر رہے ہیں۔ خیر، یہ تو ایک جملہ معترضہ سمجھ کر آگے گزر جائیں، ہم اس پر تبصرہ کرنے سے بھی گریز ہی کریں گے، لیکن بھارت کا اصل مرض یہ نہیں، بلکہ اسے یہ خوف کھا رہا ہے کہ اس وقت وہ خطے میں قطعی طور پر تنہائی کا شکار ہے، جبکہ چین جو اس کے لیے خوفناک حد تک ایک بڑی اور مخالف قوت ہے کہ قربتیں بھی اس ملک یعنی روس کے ساتھ بڑھ رہی ہیں، وہ بھی اب اس کے دشمنوں کے ساتھ مل رہا ہے، اور یہ بات ہر شک و شبے سے بالاتر ہے کہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے باوجود یہ ملک آج بھی دنیا کی ایک بڑی اور مؤثر فوجی قوت ہے، جبکہ پاکستان اور نیپال کا وجود ہی بھارت کے لیے ناقابل برداشت ہے، اور اگر یہ تینوں قوتیں باہم دفاعی طور پر متحد ہو جائیں تو بھارت کی سانسیں تک روکنے کی پوزیشن میں آ سکتی ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں اکیلا امریکہ بھی کوئی بند باندھنے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ معزز خواتین و حضرات، خطے کے ان اہم ترین ممالک کی پالیسی میں یہ تبدیلی کوئی اچانک نہیں آئی، بلکہ اس کے پیچھے پوری ایک تاریخ ہے جو کہ موجودہ منظر نامے کی حقیقی معمار ہے۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ افغانستان کی جنگ میں سوویت یونین کی مد مقابل دراصل 2 قوتیں پاکستان اور امریکہ تھیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان حالات میں روس کا جھکاؤ پاکستان کے مقابلے میں بھارت کی طرف تھا، لیکن روس جانتا ہے کہ پاکستان کی اس کے ساتھ براہ راست کوئی دشمنی نہیں تھی، بلکہ یہ اس کی مجبوری تھی کہ وہ اپنے تحفظ کی خاطر اس جنگ کا حصہ بنتا، جبکہ اب چائنا بھی دنیا کا وہ واحد ملک ہے جو اس وقت اس کے سب سے بڑے دشمن امریکہ کو آنکھیں دکھانے کی پوزیشن میں ہے۔ سو یہاں بھی دشمن کا دشمن بھی دوست والی پالیسی کار فرما ہے، اور سب سے بڑھ کر اس اتحاد کی جو بڑی اور قابل فہم وجہ ہے وہ ہے سی پیک، جس نے نہ صرف بھارت کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں بلکہ خود امریکہ بھی پاکستان اور چین کے اس منصوبے سے خائف ہے، جس میں دنیا کے دیگر متعدد ممالک کا شامل ہونا بھی ایک یقینی امر ہے جو اس پورے بلاک کو ایک نہ ٹوٹنے والے رشتے میں باندھنے والا ہے، اور روس جو کہ ایک عرصے سے گرم پانیوں تک پہنچنے کے لیے بےتاب ہے، اس کے لیے بھی اب اس سے بہتر کوئی موقع نہیں کہ وہ اسی سی پیک کی مدد سے اپنی اس منزل تک پہنچ سکے۔ گویا یہ فطرت کی وہ ہنا بندی ہے جس نے ان تینوں بڑی قوتوں کو یکجا کر دیا ہے، اور اب اس عالم میں بھارت کو کوئی راستہ نہیں سوچ رہا کہ وہ اپنے خوفناک مستقبل کو تبدیل کرنے کے لیے کسی مکاری کو کام میں لائے۔ لیکن ناظرین گرامی، سچائی یہ ہے کہ اس منصوبے کی بدولت نہ صرف امریکہ نواز تمام قوتیں فکر اور پریشانی میں مبتلا ہیں، بلکہ خود پاکستان کی جغرافیائی اہمیت بھی پہلے سے کہیں زیادہ اہم تر ہو چکی ہے، جو کہ کسی بھی صورت مودی سرکار کو ہضم ہو نہیں پا رہی۔ لیکن اس کا کیا کیا جائے کہ فطرت اپنے فیصلوں کے نفاذ میں مکمل طور پر آزاد ہے، اور دنیا ایک دفعہ پھر تیزی سے تبدیلی کی طرف رواں دواں ہے، چاہے یہ کسی کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے۔ جی تو ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں اضافے کا باعث ضرور بنی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔